ये है वक्त मीडिया। भारतीय सूफी फाउंडेशन और गजल अकादमी के ज़ेरे एहतमाम 24 मई 2026 को हिंदुस्तान की दारुल हुकूमत दिल्ली में जश्न ऑपरेशन सिंदूर एक शाम फौजियों के नाम उन्वान से एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरे का इनाकाद किया गया। इस प्रोग्राम के कन्वीनर रहे कशिश वारसी, नेशनल प्रेसिडेंट भारतीय सूफी फाउंडेशन व सेक्रेटरी गजल अकादमी। शायर को ज़हमत सुखंदो को शेर आपको सुनाता हूँ और कमाल देखें शायर का साहब, क्या क्या कमाल है, क्या क्या फ़न है शायरों के पास। दूसरा मिसरा दूसरे तमाम जो मिसरे हैं बड़े तवज्जो के मुस्तहिक हैं, सिर्फ काफिया और रदीफ पर मुश्तमिल हैं। दूसरे मिसरे कहता है कि ज़माना कैसे करेगा मुझे नज़रअंदाज, ज़माना कैसे करेगा मुझे नज़रअंदाज, गली गली मेरे दुश्मन गली गली मेरे दोस्त। ज़माना कैसे करेगा मुझे नज़रअंदाज, गली गली मेरे दुश्मन गली गली मेरे दोस्त। अजब है हम सफ़रों का मिजाज कैसे निभे, अजब है हम सफ़रों का मिजाज कैसे निभे, अभी अभी मेरे दुश्मन अभी अभी मेरे दोस्त। अजब है हम सफ़रों का मिजाज कैसे निभे, अभी अभी मेरे दुश्मन अभी अभी मेरे दोस्त। बरंगे लुत्फ मेरा दिल दुखाने आते हैं, बरंगे लुत्फ मेरा दिल दुखाने आते हैं, कभी कभी मेरे दुश्मन कभी कभी मेरे दोस्त। तो आइए मैं अब चाहता हूं कि एक बहुत ही होनहार और बहुत ही बावकार शायर, जो नई नस्ल की जिसको हम कहते हैं जो लोग आबरू रखते हैं, उसमें एक ऐसा शायर जो जिनका ताल्लुक सहारनपुर से है, जो एक ज़माने में नज़में कहते थे। जब नज़मों के शोरा कम थे तो उन्होंने ये जिम्मेदारी भी संभाली, लेकिन उसके बाद फिर वो गज़ल की तरफ पलटे और वहाँ भी उन्होंने कमाल किया नज़मों की तरह। ये नाम जनाब काशिफ रज़ा का है, जो सहारनपुर से हमारे मेहमान शायर हैं। बहुत प्यारे इंसान, बड़े दोस्त किस्म के इंसान, और बड़ी सरपरस्ती इनकी हासिल लेती अदबी इदारों को, अदबी तंजीमों को। जनाब काशिफ रज़ा साहब से मैं गुजारिश कर रहा हूँ। बहुत शुक्रिया मोइन भाई और कशिश वारसी साहब को। अच्छा यहाँ से अपनी बात शुरू करता हूँ, समाप्त कीजिएगा। कि वो यूं तो एक है लेकिन, वो यूं तो एक है लेकिन बहुत से नाम हैं उसके। वाह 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 वाह। वो यूं तो एक है लेकिन बहुत से नाम हैं उसके, कोई अल्लाह कहता है कोई भगवान कहता है। वाह क्या बात। वो यूं तो एक है लेकिन बहुत से नाम हैं उसके, कोई अल्लाह कहता है कोई भगवान कहता है। मोहब्बत प्यार से बढ़कर कोई मजहब नहीं होता, यही गीता में लिखा है यही कुरान कहता है। वाह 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 वाह, जिंदाबाद। शुक्रिया साहब, बहुत शुक्रिया। और यहाँ से भी देखिएगा कि इस मोहब्बत में कोई रद्दो बदल होने तक, इस मोहब्बत में कोई रद्दो बदल, इस मोहब्बत में कोई रद्दो बदल होने तक, मसला और उलझ जाएगा हल होने तक। वाह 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 वाह। इस मोहब्बत में कोई रद्दो बदल होने तक, मसला और उलझ जाएगा हल होने तक। शेर कहने को मैं कह लूंगा मगर शर्त यह है, हाँ। तुम मेरे सामने बैठोगे गजल। जिंदाबाद काशिफ भाई, वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया मोइन भाई, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जाज भाई। फिर पढ़िए जी। कि इस मोहब्बत में कोई रद्दो बदल होने तक, मसला और उलझ जाएगा हल होने तक। वाह। शेर कहने को मैं कह लूंगा मगर शर्त ये है, हाँ। तुम मेरे सामने बैठोगे गजल होने तक। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। और देखिएगा ये भी चार मिसरे हाजिर करता हूँ कि मेरी शोहरत मेरी पहचान मेरे दुश्मन है। वाह। मेरी शोहरत मेरी पहचान मेरे दुश्मन है, हर कदम मेरे निगहबान मेरे दुश्मन है। वाह। मेरी शोहरत मेरी पहचान मेरे दुश्मन है, हर कदम मेरे निगहबान मेरे दुश्मन है। और रोज कहते हैं मुझे तुमको नहीं छोड़ेंगे, वाह। तुमसे अच्छे तो मेरी जान मेरे दुश्मन है। भाई वाह वाह वाह, क्या पहलू निकाला है, तुमको नहीं छोड़ेंगे। वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया। कि रोज कहते हैं मुझे तुमको नहीं छोड़ेंगे, वाह। तुमसे अच्छे तो मेरी जान मेरे दुश्मन है। वाह। देखिएगा एक मतलब दो तीन शेर
کہ عشق میں اتنا پاگل ہونا پڑتا ہے. عشق میں اتنا پاگل ہونا رشید بھائی، پڑتا ہے. عشق میں اتنا پاگل ہونا پڑتا ہے، خود سے لپٹ کر خود ہی رونا پڑتا واہ ہے. واہ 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 واہ. کہ عشق میں اچھا کشش بھائی واہ نہ کھلواؤ مجھ سے، بس وہ بات ہے. واہ بھائی آپ کہتے ہو میں نے ہی بہت دیکھا تم کو. میں کہتا رہا ہوں نہ کھلواؤ مجھ سے. کہ خیر بہرحال عشق میں اتنا پاگل ہونا پڑتا ہے، واہ خود سے لپٹ کر خود ہی رونا پڑتا ہے. اور شعر دیکھیے گا خاص طور سے کہ رشتے ناتے تب زندہ رہ پاتے ہیں. رشتے ناتے رشتے ناتے تب زندہ رہ پاتے ہیں، اندھا گونگا بہرا ہونا پڑتا ہے. واہ بھائی واہ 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 واہ. بہت شکریہ، بہت شکریہ. واہ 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 کہ واہ. رشتے ناتے تب زندہ رہ پاتے ہیں، اندھا گونگا اندھا گونگا بہرا ہونا پڑتا ہے. اور خط لکھنے پڑتے ہیں جاگ کے راتوں کو. خط لکھنے پڑتے ہیں جاگ کے خط لکھنے پڑتے ہیں جاگ کے راتوں کو. دیوانوں کو دن میں سونا پڑتا ہے. واہ بھائی واہ. بہت شکریہ. کہ خط لکھنے پڑتے ہیں جاگ کے راتوں کو، دیوانوں کو دن میں سونا پڑتا ہے. اور بیٹے مجنو کہلانا آسان نہیں. واہ بیٹے مجنو کہلانا آسان نہیں، صحراؤں میں رونا دھونا پڑتا ہے. واہ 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 واہ. اور ایک چار مصرے دیکھیے گا. آپ نے سانپ اور آستین پہ بہت شعر سنے ہوں گے، میں نے کچھ الگ زاویے سے کہنے کی کوشش کی ہے. سماعت کیجئے گا کہ وہ میرے دوستوں میں ہیں شامل. واہ شکیل بھائی، اعجاز بھائی، وہ میرے دوستوں میں ہیں شامل جو میری شہرتوں سے جلتے ہیں. واہ واہ واہ. وہ میرے دوستوں میں ہیں شامل جو میری شہرتوں سے جلتے ہیں. اور آستینوں کا دور ختم ہوا، اب گریباں میں سانپ پلتے ہیں. بھائی واہ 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 واہ. بھائی واہ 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 واہ. آستینوں کا زور ختم ہوا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. واہ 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 واہ. میں حاضر کرتا ہوں جی کہ وہ میرے دوستوں میں ہیں شامل جو میری شہرتوں سے جلتے ہیں. واہ. آستینوں کا دور ختم ہوا، اب گریباں میں سانپ پلتے ہیں. واہ. اب گریباں میں سانپ پلتے ہیں. بہت شکریہ. اور دیکھیے گا کہ مرض جو ان کا ہے ان کو بتا دیا جائے. واہ. مرض جو ان کا ہے ان کو بتا دیا جائے کہ اب مریض کے بچنے کی بس یہ صورت ہے. واہ. اور اداسی چہرے کی ہم کو بتا رہی ہے یہی، واہ. تمہیں دوا کی نہیں عشق کی ضرورت ہے. واہ. بہت شکریہ. کہ تمہیں دوا کی نہیں عشق کی ضرورت ہے. اور ایک مطلب دو شعر اس کے بعد اجازت. کہ تیرا جنون تیرا انتظار چھوڑ دے ہم. واہ. تیرا جنون تیرا انتظار چھوڑ دے ہم، جمع جمایا ہوا کاروبار چھوڑ دے ہم. بھائی واہ. کہ تیرا جنون تیرا انتظار چھوڑ دے ہم، جمع جمایا ہوا کاروبار چھوڑ دے ہم. اور کشیش بھائی شعر دیکھیے گا کہ شریف ہیں تو مگر اتنے بھی شریف نہیں. یہ کشیش بھائی کے لیے شعر ہے کہ شریف ہیں تو مگر اتنے بھی شریف نہیں، جو اپنے ہاتھ میں آیا شکار چھوڑ دے ہم. بھائی واہ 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 واہ. جی بالکل. کہ تیرا جنون تیرا انتظار چھوڑ دے ہم، جمع جمایا ہوا کاروبار چھوڑ دے ہم. اور شریف ہے تو مگر اتنے بھی شریف نہیں، جو اپنے ہاتھ میں آیا شکار چھوڑ دے ہم. واہ. اور قرار بانٹنے آئے ہیں ہم زمانے میں، واہ. کسی کو کیسے بھلا بے قرار چھوڑ دے ہم. کیا کہنے ہیں. بہت شکریہ بھائی جناب کاشف رضا صاحب. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے وقت میڈیا کور کرے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286. پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک پہنچائیں گے. میں شفیق خان، وقت میڈیا کے لیے.